बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इसे कहते हैं अल्लाह का मौजज़ा, इसे कहते हैं अल्लाह की तरफ से गैबी मदद का आना, इसे कहते हैं कि अल्लाह अपनी निशानियां जो है वो कुफार को भी दिखा देता है कि तुम जिस रास्ते पर जा रहे हो ये रास्ता तबाही और बर्बादी के सिवा कुछ नहीं है। नाज़रीन, बरतानिया को बहुत बड़ा धचका लगा है। वो जंगी बहरी बेड़ा जो कि तैयारा बरदार है और यमन पर हमला करने के लिए तैयार था, पुरस्रार तरीके से टूट कर तबाह हो गया है। इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब एक पार्टी हक पे होती है, जब चंद मुट्ठी भर मोमिन जो कि हक के साथ होते हैं, तो फिर उनकी मदद के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फरिश्तों की कतारें, फरिश्तों की अफ़वाज को उतारता है। वो बदर का मैदान हो या कोई भी दौर हाज़िर के अंदर कोई इस तरह का मुकाम कि जब आप हक के साथ खड़े हों तो अल्लाह ताला अपनी निशानियाँ ज़ाहिर करता है कि आप हक के साथ खड़े हैं और दुनिया को भी दिखाता है कि ये हैं वो लोग, इनको देखो ये हक के साथ खड़े हैं। नाज़रीन, पूरी दुनिया में मज़लूम फ़लस्तीनी जो कि अभी तक 30,000 की तादाद में शहीद हो चुके हैं, मज़लूम फ़लस्तीनी अपने बच्चों को हाथों में बुलंद करके पूरी दुनिया से ये इस बात की जो है वो एहतजाज करते रहे और इल्तिजा करते रहे कि हमारी मदद को पहुँचो। लेकिन नाज़रीन, इस तगासा को जो है वो बुलंद करते रहे, मुसलसल करते रहे और अब भी कर रहे हैं कि ये जो इस्तगासा नुसरत है इसको बुलंद कर रहे हैं और पूरी दुनिया से मुतालबा कर रहे हैं कि कम अज़ कम हमारी इमदाद को पहुँचो, हमारी आवाज़ को सुनो, जो कुछ हमारे साथ ज़ुल्म हो रहा है, उस ज़ुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद करो। तो नाज़रीन, बेशुमार ऐसे लोग हैं जो कि इसके लिए आवाज़ बुलंद करते हैं। लेकिन नाज़रीन, वो बड़े मुबारक लोग हैं जो अमली तौर पर इस जिहाद के अंदर शामिल हैं, जिसकी मैं वाज़े तौर पे और सबसे ज़्यादा जो अमली तौर पे फ़लस्तीन के लिए हमास तो कर ही रहे हैं, हिज़्बुल्लाह है। उन्होंने उसकी जंग को खींच के अपने दरवाजे पे ला खड़ा किया है। दूसरी जानिब है इंसारुल्लाह यमन। नाज़रीन, इंसारुल्लाह यमन ने क्या किया है, उन्होंने नहीं देखा कि दुनिया क्या सोच रही है, उन्होंने नहीं देखा कि मेरे सामने जो है वो दुनिया की सुपर पावर है। उन्होंने सिर्फ ये देखा कि हम हक के साथ खड़े हैं। जिस दिन पहला हमला अमेरिका और बरतानिया की जानिब से यमन पर किया गया था तो उन्होंने कहा था अल्हम्दुलिल्लाह आज हम मुतमईन हैं कि हमें गजा की वजह से इस हमले का सामना करना पड़ा और उन्होंने कहा कि आज हम मुतमईन हैं कि हमें उसकी वजह से यहाँ पे हमारे अटैक किया जा रहा है। और नाज़रीन, उसके बाद आपने देखा कि उन्होंने अपने तमाम तर वसाइल को इस्तेमाल किया और बरतानिया, अमेरिका जो भी बड़ा-बड़ा मुल्क आया उस की एक नहीं मानी, एक नहीं सुनी, उनकी सारी ताकत को समुंदर के अंदर गर्क करते हुए उनके बेशुमार बहरी जहाज़ों को समुंदर-बुर्द किया और नाज़रीन, आज जो है वो एक बड़ा अजीबो-गरीब मौजज़ा देखने को मिला है। मैं इसे मौजज़ा ही कहूँगा क्योंकि मौजज़ा उसे कहते हैं जो जिसे अक्ल समझने से आजिज़ आ जाए। मेरी अक्ल तो आजिज़ ही है लेकिन अभी तक जो है वो गोरों की अक्ल भी समझने से आजिज़ है कि आखिर हुआ क्या है। नाज़रीन, हाउ इट्स पॉसिबल कि एक बड़ा जदीद तरीन दुनिया का जदीद तरीन बहरी जहाज़, न सिर्फ बहरी जहाज़ बल्कि आप यूँ कह लें कि वो एयरक्राफ्ट कैरियर जो कि एक गरूर की अलामत समझा जाता है रॉयल नेवी की, क्वींस एलिज़ाबेथ एयरक्राफ्ट कैरियर, जिसके ऊपर कम से कम 60 जो जहाज़ हैं, बमबार तैयारे वो उसके ऊपर मौजूद होते हैं। चलता-फिरता पानी के ऊपर यूँ कह लें कि एक शहर होता है, बारूद से भरा हुआ, तैयारों से भरा हुआ, क्रू मेंबर्स बहुत कुछ उसके ऊपर होता है। तो नाज़रीन, अब क्वींस एलिज़ाबेथ बरतानिया का एयरक्राफ्ट कैरियर जो जिसकी मालियत नाज़रीन बताई जा रही है 3.8 बिलियन डॉलर, साढ़े 3 यानी पौने 4 अरब डॉलर का ये क्वींस एलिज़ाबेथ बहरी बेड़ा था। लेकिन हुआ क्या कि इंग्लैंड के कोस्ट पर खड़े हुए अचानक ही ये बेड़ा जो है वो टूट कर तबाह हो गया। है ना हैरानगी वाली बात? यही वो बेड़ा है जिसको यमन पर हमला करने के लिए इन्होंने नाटो के दीगर इत्तहादी जो ममालिक हैं, उनके साथ मिलकर हमला करने के लिए शेड्यूल किया था कि आने वाले दिनों के अंदर हम इस बहरी बेड़े को यमन पर हमला करने के लिए भेजेंगे। नाज़रीन, यमन पर अटैक करने की कोशिश में आप देखें अमेरिका के अंदर क्या हो रहा है।
امریکہ کو اللہ رب العزت نے اس طرح کے عبرت کا نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے کہ وہاں پہ اندرون خانہ جو ہے وہ خانہ جنگی شروع ہو چکی ہے، ریاستیں ایک دوسرے سے ٹکرانا شروع ہو گئی ہیں، وفاق کے ساتھ ٹکرانا شروع ہو گئی، یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے، کم از کم 100 سالوں میں پہلی مرتبہ اس طرح سے ہوا ہے۔ تو ناظرین، یہ صورتحال اس وقت چل رہی ہے۔ اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو جنگی بحری بیڑا ہے یہ انگلینڈ کے، یعنی جو کوسٹ تھا، یہ اس کا برطانیہ کا کوسٹ جو ہے اسی کے اوپر رائل نیوی کا یہ جہاز جو ہے یہ ٹوٹ کر تباہ ہو گیا ہے، اور یہ تیار تھا یمن پر اٹیک کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کی جانب سے یمن کو بتایا جا رہا ہے کہ پریشان نہیں ہونا، ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں۔ جب اللہ کسی کے ساتھ ہوتا ہے تو پھر اسے کسی چیز کا ڈر نہیں ہوتا، چاہے اس کے مقابلے میں دنیا کی سپر پاور ہو یا پھر دنیا کا سب سے قابل فخر جنگی بحری بیڑا ایئر کرافٹ کیریئر ہو، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب ناظرین، اب ذرا یہاں پہ دیکھ لیجئے کہ یمن میں تو یہ کچھ ہوا ہے، لیکن آپ ذرا تھوڑا سا غور کیجئے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ حماس کی جانب سے، حماس کی کتنی تعداد ہے؟ یہ وہ لوگ تھے جو آج سے 5-7 سال پہلے دیکھیں تو غلیلوں کے ساتھ اسرائیلی ٹینکوں کے اوپر جو ہے وہ پتھر پھینک رہے تھے۔ آج وہ ان کے ڈرونز اتار رہے ہیں، آج بھی ایک ڈرون اتارا گیا اور اس کا بے شمار جو ڈاٹا ہے وہ انہوں نے ریکور کر لیا ہے، جو کہ بڑا سینسیٹیو ڈاٹا تھا۔ اور ناظرین، اس کے اوپر اٹیک جو ہو رہے ہیں، اسرائیل کے اوپر جو اٹیک ہو رہے ہیں، اسرائیل کے جو آپ کوئی سوچ سکتا تھا کہ پورا نیٹو اتحاد جو ہے وہ اسرائیل کو مدد دے گا، پورا نیٹو اتحاد ان کی مدد کرنے کے لیے اتنا بارود بھیج دے گا، سینکڑوں کی تعداد میں وہاں پہ جہاز اتریں گے جو کہ بارود سے بھرے ہوئے اس کی مدد کریں گے۔ عرب ممالک سارے آپ دیکھیں کہ اس میں سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، مصر ہے، اردن ہے، ٹھیک ہے، یہ تمام کے تمام ممالک جو ہیں، مسلم ممالک بھی اس کی مدد کر رہے ہیں اسرائیل کی، اور ساری مدد کے باوجود ناظرین انہوں نے خوراک بند کر دی، بالکل کربلا والے حالات پیدا کیے ہوئے ہیں، پانی نہیں آنے دیا جا رہا، خوراک نہیں آنے دی جا رہی، ادویات نہیں آنے دی جا رہی۔ آج جو ہے وہ رفح کراسنگ کے اوپر جو کیمپس، جو ٹینٹس والے کیمپس بنے ہوئے تھے، اس کے اوپر اسرائیلی فوج نے بمباری کی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس طرح سے غرق کیا ہے کہ ان کے نسلیں تک برباد ہو گئی ہیں، کوئی اب اسرائیل آنا نہیں چاہتا ناظرین، اس طرح کی صورتحال بن چکی ہے، اور جو وہاں پہ موجود ہیں وہ کسی بھی صورت، ہر صورت یہاں سے بھاگ جانا چاہتے ہیں۔ اور یہ اس سے بڑی عبرت کیا ہوگی کہ یہ خود اسرائیلی جنرلز کہتے تھے کہ ہمیں یوں لگتا ہے کہ ہم غزہ کے اندر جو جنگ لڑ رہے ہیں وہ انسانوں کے ساتھ نہیں، ایک نا نظر آنے والی مخلوق کے ساتھ ہم لڑ رہے ہیں۔ اور نا نظر آنے والی مخلوق کون ہے؟ اللہ تعالیٰ فرشتوں کی ٹولیاں بھیجتا ہے، قافلے بھیجتا ہے، لشکر بھیجتا ہے فرشتوں کے اپنے بندوں کی مدد کے لیے۔ اور ناظرین، انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب اسلام کا بول بالا ہوگا، انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جب امام زمانہ، امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، تو اس وقت سے پہلے ہمیں بھی تیاری کرنی چاہیے کہ ہم ایک ایسے مومن بنے کہ کم از کم ہم غلط کے ساتھ، غلط کو غلط کہنے کا حوصلہ تو رکھیں، کم از کم ہمارے اندر اتنی کرج تو ہو کہ ہم حق کے ساتھ کھڑے ہو سکیں۔ ہم دعائیں تو بہت کرتے ہیں، ہر بندہ دعا کر رہا ہوتا ہے، جی حجت امام زمانہ کی ہم دعا کر رہے ہیں، لیکن کیا ہمارے پلے کوئی ایسی چیز ہے کہ ہم امام کو فیس کر سکیں گے؟ کم از کم حق کے ساتھ کھڑے ہونے والا، آج جو بندہ کہتا ہے نا کہ میں امام حسین علیہ السلام نے جو آخری استغاثہ بلند کیا تھا تو میں لبیک یا حسین کہتا ہوں، تو لبیک یا حسین کہنے کا مطلب کیا ہے کہ آج بھی آپ مظلوم کے لیے کھڑا ہوں، آج بھی آپ مظلوم کی جو امداد ہے اس کی مدد کے لیے آپ کھڑے ہوں، چاہے جس لیول پہ ہیں، آپ آواز بلند کر سکتے ہیں، آواز بلند کریں، آپ بول نہیں سکتے، آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں، اس کے پیغام کو شیئر کر سکتے ہیں، مظلوموں کی آواز کو آپ جو ہے وہ دنیا میں پھیلا سکتے ہیں۔ تو جو کام کریں، لوگ ان کو سپورٹ کریں، آگے بڑھیں، کیونکہ یہی وہ وقت ہے کہ جب آپ بہت نچلے لیول کا جہاد بھی کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔